मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या काशिफल कर्बे अन वजहिल हुसैन अलैहिस्सलाम व इक्शिफ कर्बी बिहक़्क़ि अख़ी कल हुसैन अलैहिस्सलाम। बुलंदतर सलावत। आप सब मोमिनीन का यहाँ आना जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा अपनी बारगाह में कबूल फरमाएं। और ख़ास तौर से ये दुआ है मेरी कि आप तमाम ममनून जितने भी मौजूद हैं यहाँ पर शबिला और रज़ा पे, उन सब की हाजत शरिया मौला अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। तमाम आले मोहम्मद के चाहने वाले दुनिया में जहाँ जहाँ जिस कोने में मौजूद हैं, इमाम हुसैन उस पर अपना करम नाज़िल फरमाए। लई भाई के लिए, उनके खानवादा के लिए ख़ास तौर से मेरी दुआ है कि मौला इनको अपने ज़बान में रखे और इसी तरह फर्श बिला वज़ा बिछाते रहें। मौला इसकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमाएँ। आप सब मिल के ख़ास तौर से दुआ फरमाएँ। अनीस भाई के लिए मौला इनको सेहत कामिला अता फरमाएँ। मुन्ना भाई और मेरे काबिल एहतराम जनाब इज़्ज़त सैयद सिकंदर ज़ैदी साहब फ़ख्र पाकिस्तान हमारी ये खुशकिस्मती के यहाँ 2 दिन के लिए मजलिस में शामिल थे, तो आज हमारे लिए यहाँ भी आपको फर्श बिला वज़ा पे कलाम पेश करेंगे। तो मैं चाहूँगा, तो मैं आपसे, क्योंकि मुख्तसर वक्त में, क्योंकि हमें तो आप सुनते रहते हैं, तो मैं चाहूँगा कि मेरे जो मेहमान हैं इनको हम ज़्यादा सुनें और इनसे फैज़याब हों। और मेरे और इनके दरमियान क्योंकि इम्तियाज़ पुरनम साहब होंगे तो वो सराय की कलाम भी आपको पेश करेंगे। इजाज़त है सिकंदर भाई, अली भाई आपसे। अनिस भाई बिस्मिल्लाह। आप सब सुनते ही रहते हैं माशाअल्लाह। तसव्वुर भाई मौला के मंजूर नज़र ज़ाकिर हैं। काशिफ भाई, किस किस का नाम लें, और जो ये आगे बैठते हैं रौनक फर्श बिला वज़ा हैं, इन सब को गवाह बनाकर एक बहुत बड़ा अनीस भाई दावा करने लगा हूँ आज। तवज्जो रखिएगा, और दावा भी मिंबर आले रसूल पे कर रहा हूँ, खुदा की कसम बहुत बड़ा दावा है। बिस्मिल्लाह देखिएगा, दावा बड़ा है तो दलील अगर उससे बड़ी ना हो तो आले मोहम्मद के रिस्क तलब करना ही नहीं चाहिए, क्योंकि जिसको रिस्क सुखन की भीख आले मोहम्मद अता कर दें उसका कशकोले सुखन खाली नहीं रह सकता। बिस्मिल्लाह। सलामत रहे भाई, मौला आपको सलामत रखे। आप सब दुआ फरमाएं कि आज इस जिक्र के सदके इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाह। बेशक इससे बड़ी कोई मार्फत नहीं, किसी किस्म का रिस्क नहीं, इससे बड़ा सिलसिला ही नहीं। आपने बात मसला पहले ही हल कर दिया। दावा पुरनम भाई बहुत बड़ा है, दलील बड़ी ना हो। मैंने बार बार कह रहा हूँ कि आले मोहम्मद से रिस्क सुखन की भीख ही नहीं, बड़ा बड़ा दावा कर रहा हूँ। कितना बड़ा दावा है, किसी दुनिया की किताब में, किसी बड़े से बड़ी किसी तफसीर में, किसी बड़े से बड़े मुहक्किक के तस्रीब में, किसी रिसर्च में, किसी लाइब्रेरी में, किसी आसमानी सहीफे में, किसी जगह कुछ लिखा हो कि आप नमाज पढ़ें हम आपके घर आएंगे, आप रोजा रखें हम आपके घर आएंगे, आप हज करें हम आपके घर आएंगे, आप ज़कात दें हम आपके घर आएंगे, आप जहाद करें हम आपके घर आएंगे, आप कुरान पढ़ें हम आपके घर आएंगे, आप नेक अमाल करें आपके घर आएंगे। पुन्नम भाई, इससे बड़ा दावा नहीं, खुदा की कसम। आप फर्श बिला वज़ा बिछाएं, 14 के 14 मासूमीन आपके घर में हैं। बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। आमद फजाइल है भाई, आप सब मौला के नज़र मोमिनीन हैं। पुन्ना भाई शेर देखिएगा, 1400 साल से सुनते आ रहे हैं कि सलमान जाके झाड़ू दिया करता था सुबह सुबह चौखट। ऐसे ही है, झाड़ू दिया करता था, सलमान सफाई किया करता था। खुदा की कसम, सलमान वो है जो 10वें दर्जे पे फायज है। दर्जे अनिल भाई ऐसे नहीं मिल रहे, दर्जे मिल कैसे रहे हैं? आए सलमान करता क्या था? काशिफ भाई शेर देखिएगा, अकीदा हर एक का अपना अपना है, विलायत हर एक का जो है नसीब में मुकद्दर में नहीं, हर मुकद्दर जो है वो विलायत के लिए नहीं, हर इंसान विलायत के लिए नहीं, विलायत हर इंसान के लिए नहीं। जिसके दिल में ठाठे मारता हुआ विलायत का समंदर है वो शेर इस पे बोलेगा। सलमान करता क्या था सिकंदर भाई के दहलीज़े मोहम्मद पे जबी अपनी झुका कर। भाई सुबह सुबह जा रहा है, सबसे पहले सलमान अपनी दाढ़ी जो है वो चौखट को समस कर रहा है। सलमान करता क्या है? खास तौर से दावर भाई देखिएगा, दहलीज़ मोहम्मद में जबी अपनी झुकाकर, दहलीज़ मोहम्मद पे जबी अपनी झुकाकर, दहलीज़ मोहम्मद पे जबी अपनी झुकाकर, सलमान ने दाढ़ी से चुने नूर के मोती। बहुत शुक्रिया। आले मोहम्मद के मानने वाले हैं, अकीदा दुरुस्त होना चाहिए। बड़ी मेहरबानी, सलामत रहे, बहुत शुक्रिया, सलामत रहिए।
لیے آئے بسم اللہ دنیا میں صاف قبر میں نہ نماز کا سوال نہ روزے کا نہ حج کا نہ زکوٰۃ کا نہ جہاد کا کیا ہے عقیدہ عقیدہ جس کا عقیدہ درست ہے مرزا بھائی آپ رونق کے فرشے بلا وضع ہے آپ سے داد اور دعا لینے کے لیے خاص طور سے کہ علی سے نسبت پہ ناز مجھ کو علی سے نسبت پہ ناز مجھ کو سمجھ چکا ہے میرا عقیدہ بسم اللہ علی سے نسبت پہ ناز مجھ کو سمجھ چکا ہے میرا عقیدہ میں ہو کے آیا ہوں کربلا سے نکھر چکا ہے میرا عقیدہ سلامت رہے میرے جو بھائی آپ سب موجود ہیں مولا عباس آپ کو اپنی زیارت نصیب فرمائے علم مولا عباس میرے الٹے ہاتھ میں بھی موجود ہے مولا عباس کا میرے سیدھے ہاتھ میں موجود ہے یہ ایسا ہی ہے جیسے منکر و نکیر آپ کے سامنے ہے یہ جو فرشتے کندھے میں موجود ہیں یہ لکھ رہے ہیں عمل آپ کا عمل ہر عمل سامنے ہے اور آج کا عمل خالصتاً وہ ہے جس میں مولا عباس کے یہ علم بھی گواہ ہے ان دو گواہوں کو اور ان دو گواہوں کو ملا کر 4 گواہ میرے مولا عباس کے آپ کے سامنے ہے عقیدے کا شعر کا چوتھا مصرع آپ کر رہا ہوں علی سے نسبت پہ ناز مجھ کو سمجھ چکا ہے میرا عقیدہ میں ہو کے آیا ہوں کربلا سے نکھر چکا ہے میرا عقیدہ اور جواب ان کے نکیر لے کر میری لحد کو سجا چکے ہیں کہ مجھ سے پہلے میری لحد میں اتر چکا ہے میرا عقیدہ بہت شکریہ سلامت رہے امام حسین آپ سے راضی ہوں جناب سیدہ آپ کو اپنے خاص کرم میں رکھیں کاشف بھائی سے لے کر آخری ابو بھائی آپ سب کی نظر انیس بھائی آپ نے ہم نے مولا کے بارگاہوں میں حاضریاں دی ہیں پورنم بھائی کی وہاں میں نے پڑھا تھا کلام میرا دل چاہ رہا ہے کہ یہاں میں پیش کروں بیعت کا ذکر کیا تھا یزید نے حسین سے تصور بھائی جواب دیا ہے علی اصغر نے جواب سنیے گا مولا علی اصغر کا 2 مصرے ہیں 2 مصروں میں دیکھیے گا کہ پڑھا ہے لاشہ بیعت لباس لعنت میں پڑا ہے لاشہ بیعت لباس لعنت میں کیوں تبسم علی اصغر نے اس کو مارا ہے مل کے بسم اللہ بہت شکریہ مل کے لاشہ بیعت لباس لعنت میں تبسم علی اصغر نے اس کو مارا خدا کی قسم مولا عباس تو اگر اذن ملتا تو کیا ہوتا نحشر کا ہوتا بلا کا وہ نہیں اصغر کی مسکان ہی پلٹ دیتی کربلا کا پورا ظاہر خدا کی قسم یہ وہ باب الحوائج ہے شعر دیکھیے گا کہ یوں پنج تنے پاک کا عکاس ہے اصغر بسم اللہ جناب اصغر کی شان میں جن کی خالی جھولیاں ہیں مولا حسین ان کو آج مولا علی اصغر کے صدقے میری دعا ہے امام حسین ان کی جھولیاں آباد کرے آل محمد کے اس جھولے کے صدقے میں یہ مولا علی اصغر کا شعر آج یہاں سامنے پہ کر رہا ہوں کہ یوں پنجے تنے پاک کا عکاس ہے اصغر سکندر بھائی یوں پنجے تنے پاک کا عکاس ہے اصغر قرآن علی سورہ والناس ہے اصغر بھائی قرآن علی سورہ والناس ہے اصغر والناس ہے اصغر کھلتا ہوا ایک پھول امامت کی چمن کا کھلتا ہوا ایک پھول امامت کے چمن کا مہکی ہوئی خوشبو کا ایک احساس ہے اصغر بسم اللہ بڑی مہربانی جیتے رہیے مولا آپ کی جھولیاں آباد کرے حیدری خوشبو کا ایک احساس ہے اصغر یوں پنجے تنے پاک کا عکاس ہے اصغر جس کی گولیاں آباد ہیں جس کو اللہ نے بیٹے عطا کیے ہیں شکرانے کے ساتھ یہ دعا کے ساتھ یہ مولا علی اصغر کا صدقہ پیش کر رہا ہوں یوں پنجے تنے پاک کا عکاس ہے اصغر مہکی ہوئی خوشبو کا ایک احساس ہے اصغر امید ہے مومن کی وسیلہ ہے دعا کا مانا کہ امید ہے مومن کی وسیلہ ہے دعا کا مومن کے لیے آخری آس ہے اصغر مومن کے لیے ایک بہکا ہوا ایک پھول امامت کے
चमन का। मुन्ना भाई शेर देखिएगा, नतीजा चौथे शेर पे इंशाल्लाह मौला बाबुल हवाइज है, मौला अब्बास दूसरे बाबुल हवाइज का जिक्र है। छोटे बाबुल हवाइज से मौला बड़े बाबुल हवाइज तक आपको सफर करा रहा हूँ। देखिएगा, यूं पंजे तने पाक का अक्कास है असगर, महकी हुई खुशबू का एक एहसास है असगर, उम्मीद है मोमिन की, वसीला है दुआ का, मामून के लिए आखिरी एक आस है असगर। तवज्जो देखिएगा खास तौर से कि माना कि ये कमसिन है मगर ये भी अली है। भाई माना कि ये कमसिन है मगर ये भी अली है, और करने जो लगे जंग तो अब्बास है असगर। बहुत मेहरबानी, सलामत रहे। करने जो लगे जंग तो अब्बास है असगर, और ये बाबे हवाइज की नवाजिश है, अता है। ये बाबे हवाइज की नवाजिश है, अता है। लगता है कि हर वक्त मेरे पास है असगर। बिस्मिल्लाह। लगता है कि हर वक्त मेरे पास है असगर। अच्छा जी, अब ये है कि जिसका जिक्र है, क्योंकि ये जिक्र यही मोहम्मद है, यही अहले बैत के जितने भी हैं, अव्वलुना मोहम्मद, औसतुना मोहम्मद, आखिरुना मोहम्मद, कुल्लुना मोहम्मद। तो सब भाई तवज्जो रखिएगा, तमाम जितने भी मोमिन मेरे मौजूद हैं, और ये सब के सब मोहम्मद कौन है? ये अबू तालिब के बेटे हैं। शेर देखिएगा, तो आप सबकी तवज्जो की नजर की है कि खुदा के सब जहानों को जो मुट्ठी में समेटे हैं, खुदा के सब जहानों को जो मुट्ठी में समेटे हैं, ये सब के सब मोहम्मद हैं, अबू तालिब के बेटे हैं। बहुत शुक्रिया। जो हजरत इमरान का वफादार नहीं है, शाहिद भाई, मुजफ्फर भाई, जो हजरत इमरान का वफादार नहीं है, हमको भी कोई उससे सरोकार नहीं है, हमको भी कोई उससे सरोकार नहीं है। पलट के मिसरा कह रहा हूं, हमको भी कोई उससे सरोकार नहीं है। जो हजरत इमरान का वफादार नहीं है, बदबख्त शिफात का वो हकदार नहीं है, बदबख्त शिफात का वो हकदार नहीं है। देखिएगा कि बदबख्त शिफात का वो हकदार नहीं है। भी भाई देखिएगा, शेर है कि काटूंगा मैं अशार से मुनकिर के गले को, काटूंगा मैं अशार से मुनकिर के गले को, तो क्या हुआ अगर हाथ में तलवार नहीं है? तो क्या हुआ अगर हाथ में तलवार नहीं है? तो जो रखिएगा, 1400 साल से सुनते आ रहे हैं, बीमार करबला, बीमार करबला, बीमार करबला। जैसे सलमान फारसी का था, इस तरह हजरत बीमार करबला का जिक्र कर रहा हूं। तो क्या हुआ जहां जहां अली मोहम्मद के मौजूद है, किस तरह से जनाब सज्जाद का जिक्र करने लगा हूं। बीमार करबला की डेफिनेशन चेंज कर रहा हूं। देखिएगा खास तौर से, क्या टूटा मैं अशार से मुनकिर के गले को, तो क्या हुआ अगर हाथ में तलवार नहीं है, और था हुक्म मशीयत रहे सज्जाद गशी में। भाई बीमार करबला तवज्जो रखिएगा, था हुक्म मशीयत रहे सज्जाद गशी में। अरे शब्बीर का बेटा है, वो बीमार नहीं है। सलामत रहे, सलामत रहे, सलामत रहे। बिस्मिल्लाह, मिलके सलामत रहे मुजफ्फर भाई। बस 5 मिनट की हाजिरी और है मेरे पास, इंशाल्लाह सिकंदर भाई हैं। शेर देखिएगा, जहां जहां अली मोहम्मद का है, काटूंगा मैं अशार से मुनकिर के गले को, तो क्या हुआ अगर हाथ में तलवार नहीं है, था हुक्म मशीयत रहे सज्जाद गशी में। अरे शब्बीर का बेटा है, वो बीमार नहीं है। जिसके पंघूड़े से बस होकर शिफा पा जाए, उसका बेटा बीमार हो। खुदा की कसम, कुछ तो सोचे यार। हुक्म मशीयत था कि खर्ची में रहे, वरना पलट देता इमाम सज्जाद ही इंशाल्लाह। शेर अनीस भाई, अपना सज्जाद भाई, तमाम जितने मोमिन मौजूद हैं, आखिरी कलाम आपके से कर रहा हूँ।
اچھا جی، جہاں جہاں جس کے دل میں آل محمد کی ولا ہے، ماؤں نے ناد علی پڑھ کے دودھ پلایا ہے، یہاں موجود ہیں. آپ کو گواہ بنا کر ایک ایک شعر پہ آپ سے دعائیں اور داد لے رہا ہوں. کاشف بھائی سے لے کے منظور بھائی آخر تک جتنے مومن بیٹھے ہیں، آپ سب ماتمی موجود ہیں. آپ خاص طور سے کیونکہ ماتمی خلق ہی بی بی جناب سیدہ کی دعا سے ہیں، کیونکہ ہوتے ہیں خلق صرف دعائے بطول سے ہوتے ہیں، اس لیے تو عزادار مختلف. تو دیکھیے گا جو عزادار ہے، توجہ سامنے رکھیے گا. جنگ پڑھنے لگا ہوں کہ پڑھی ہے ناد علی دشمنوں کے نرغے میں. بھائی پڑھی ہے ناد علی دشمنوں کے نرغے میں، اسی لیے تو منافق بھی دنگ رہتے ہیں. کافیہ ہے دنگ، جنگ، رنگ دیکھیے گا. آپ سب کے سامنے دیکھیے گا. مرزا بھائی آپ سے خاص طور سے دیکھیے گا کہ پڑھی ہے ناد علی دشمنوں کے نرغے میں، پڑھی ہے ناد علی دشمنوں کے نرغے میں، اسی لیے تو منافق بھی دنگ رہتے ہیں. جو چیر پھاڑ کے رکھ دے علی کے دشمن کو، جو چیر پھاڑ کے رکھ دے علی کے دشمن کو، اسے علی کے موالی کی جنگ کہتے ہیں. اسے علی کے موالی کی جنگ کہتے ہیں. جو چیر پھاڑ کے رکھ دے علی کے دشمن کو، اسے علی کے موالی کی جنگ کہتے ہیں. توجہ رکھیے گا، کافی اپنے ذہن میں رکھیے گا. اور کرے جو کھل کے تبرہ علی کے دشمن پر، کرے جو کھل کے تبرہ علی کے دشمن پر، کرے جو کھل کے تبرہ علی کے دشمن پر، اسے علی کا موالی دبنگ کہتے ہیں. علی کے دشمن پر اسے علی کا موالی دبنگ کہتے ہیں. نہیں بڑا کافی اب آ رہا ہے. اسے علی کے موالی دبنگ کہتے ہیں. گلی گلی حسین حسین علی علی کرتے ہوئے علم حسین پکڑ کے چلتا ہوا دروازے میں کھڑکیوں سے گلیوں سے منافقوں کے درمیان سے گزرتا ہوا علی حق علی حق علی حق کے نعرے لگا رہا. توجہ رکھیے گا، کرے جو کھل کے تبرہ علی کے دشمن پر، اسے علی کا موالی دبنگ کہتے ہیں. اور جو بھر کے مشک چہک کر پکارے نام علی، جو بھر کے مشک چہک کر پکارے نام علی، اسے وفا کی لغت میں ملنگ کہتے ہیں. اسے وفا کی لغت میں ملنگ کہتے ہیں. اور شعر آپ سب بلائیوں کی نظر کر رہا ہوں، جتنے مولائی موجود ہیں، کہ بھری ہے دل میں نوازش مودت حیدر، بھری ہے دل میں نوازش مودت حیدر، اسی کو آل نبی کی ترنگ کہتے ہیں. آپ سب آل محمد کے چاہنے والے، خوب رکھنے والے، اور علیہ بھائی مولا آپ کو سلامت رکھے. آئیں دعا کریں مل کے کہ الہی مجھ کو بنا دے مکین کرب و بلا، تو مجھ کو حضرت عباس پر فدا کر دے. خاص دعا ہے کہ الہی مجھ کو بنا دے مکین کرب و بلا، تو مجھ کو حضرت عباس پر فدا کر دے. تجھے ہے واسطہ زینب کی پاک چادر، تو مومنوں کی مصیبت کا خاتمہ دے. اور میرے خدا کوئی ایسا تو معجزہ کر دے، ہمیں حسین کی تربت پہ نہ کھڑا کر دے. میرے خدا کبھی ایسا تو معجزہ کر دے، ہمیں حسین کے روزے پہ لا کھڑا کر دے. میں اپنے ہاتھ رکھوں تربت حسین پہ، جب میرے بدن سے میری روح کو جدا کر دے. جہاں میں جتنے بھی مقروض ہیں میرے مولا، وہ جہاں میں جتنے بھی مقروض ہیں میرے مولا، تو قرض غیب سے ان کے سبھی ادا کر دے. اور خاص دعا ہے کہ جہاں میں جتنے بھی بیمار ہیں میرے مولا، بلا کے کرب و بلا درد کی دوا کر دے. اور میرے بدن میں نوازش ملا کے خاک شفا جوار آل محمد مجھے عطا کر دے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. آپ سب کی سماعتوں کا بہت شکریہ. مل کے میرے ساتھ نعرے کا جواب دے، نعرہ حیدری.